बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। RPO हज़ारा, तमाम DPO साहिबान, पुलिस के तमाम अफसरान और हज़ारा रीजन के गयूर बहादुर जवानों और हमारी लेडी पुलिस, आप तमाम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं। जिस तरीके से आप लोगों ने इस स्पोर्ट्स कंपटीशन में, स्पोर्ट्स गाला में जैसे आपने हिस्सा लिया और जितने शौक़ से, जितने वलवले से, जितनी मेहनत से, जितनी जांफशानी से, लगन से आपने तमाम खेलों में हिस्सा लिया। और अभी मैंने वॉलीबॉल का फाइनल देखा और ख़वातीन की टग ऑफ वॉर का मैंने फाइनल देखा, और जिस जोश के साथ आप लोग खेल रहे थे और जिस जोश के साथ आप मुकाबले में थे, मैं यकीन से कह सकता हूं कि यही जोश, यही वलवला, यही लगन, शौक़ जब आप फील्ड पे जाते हैं जराइम के ख़ात्मे के लिए, मनशियात के अड्डों के ख़ात्मे के लिए, क्रिमिनल से लड़ने के लिए, यही जोश, यही शौक़, यही हिम्मत हमें वहाँ भी नज़र आएगी इंशाअल्लाह। और अल्लाह ताला आप लोगों को कामयाब करे ऐसे तमाम मसाइल, मराहिल में। और जब मैं बात कर रहा था, तारुफ हो रहा था मेरे से, तो उस वक्त एक दो टीमों ने ज़रा मायूसी का इजहार किया कि जी हम सेमीफाइनल नहीं जीत सके। मेरा आपको पैगाम ये है कि खेल में हिस्सा लेना, मुकाबले में शामिल होना काफ़ी है। हार जीत को आप बिल्कुल सानवी हैसियत रखें, उसको आप अपनी मंजिल बना ज़रूर ले, मगर उस मंजिल को अगर उसका हसूल ना हो सके, क्योंकि जब आपके 8-9 डिस्ट्रिक्ट्स हैं और 8-9 टीमें हैं तो उसमें सिर्फ एक ही फाइनल जीत सकती है, लेकिन बाकी तमाम जो है वो फाइनल नहीं जीत सकते। आपने हिस्सा लिया, आपने मुकाबला किया, आपने अपनी फिटनेस का सबूत दिया, ये बहुत है। और जिन शहरों में, जिन इलाकों में खेलों के मैदान आबाद होते हैं, वहाँ अस्पताल वीरान हो जाते हैं, वहाँ मनशियात के जो गढ़ होते हैं वो वीरान हो जाते हैं, वहाँ दहशत गर्दी के जो ठिकाने हैं वो वीरान हो जाते हैं। तो ये आप पैगाम बाकी जगहों पे तमाम को भी दे कि आएँ और खेलों के मैदानों को आबाद करें, ताकि हम अस्पतालों को वीरान कर सकें, ताकि हम मनशियात के अड्डों को वीरान कर सकें, ताकि हम दहशत गर्दी के ऐसे तमाम इलाकों को और ऐसी आमाजगाहों को वीरान कर सकें जहाँ से अवाम के खिलाफ जुराइम का और दहशत गर्दी का इर्तिकाब हो सकता है। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस बहादुरों की, शहीदों की, गाजियों की फोर्स है। और इस कामयाबी में जो आज सुबह खैबर पख्तूनख्वा के हिस्से में दहशतगर्दी के खिलाफ आई है, उसमें खैबर पख्तूनख्वा पुलिस का और इन तमाम मेरे जवानों का और ये हमारी जो बच्चियां खड़ी हैं इनका बहुत बड़ा किरदार है। और इस किरदार के लिए दुनिया आपके कारनामों का इतराफ़ करती है। आपने अपने 2000 साथियों की कुर्बानी दी है इस जंग में।
آپ نے اپنے سپہ سالاروں کی قربانی دی ہے. اس جنگ میں ملک سعد خان کی شہادت ہوئی، اس جنگ میں صفوت غیور کی شہادت ہوئی، اس جنگ میں اشرف نور ایڈیشنل آئی جی کی شہادت ہوئی، عابد علی کی شہادت ہوئی، اور لاتعداد اس طرح کے افسران اور جوان موجود ہیں. اور میں نے ہمیشہ یہ بات کی ہے، میں نے یہ 4-5 نام تو ضرور لیے ہیں، مگر درجہ اس سپاہی کا کسی طور سے کم نہیں ہے اس آئی جی سے، اس ایڈیشنل آئی جی سے جو اپنے فرض کی خاطر اپنی جان کی قربانی دیتا ہے. آپ تمام کے تمام شہید کا تمام کا درجہ رتبہ برابر ہے، اور اللہ تعالیٰ کے پاس اس کی قربانی یکساں ہے اور بالکل اسی طریقے سے نزدیک ہے اللہ تعالیٰ کے جیسے کسی بڑے سے بڑی انسان کی قربانی ہو سکتی ہے. پیغام آپ کو یہ ہے کہ کھیل کے وقت آپ ضرور کھیل کھیلیں، تعمیری سرگرمیوں کے وقت تعمیری سرگرمیاں کریں، اور اپنے مشن کو، اپنے جہاد کو، اپنے بچوں کو دیکھتے ہوئے، اپنے گھر کے دوسرے افراد کو دیکھتے ہوئے سمجھ لیں کہ اگر آپ نے غلط لوگوں کا خاتمہ نہ کیا تو وہ خالی جو آپ کے محلے، آپ کے علاقے کے لوگ ہیں ان کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، آپ کے بچوں کو نقصان پہنچائیں گے. اور ہمارے پولیس کے بہت سارے افسران، بہت سارے جوان اپنی ڈیوٹی کی مجبوریوں کی وجہ سے اپنے گھر پہ اتنا ٹائم نہیں دے سکتے ہیں، اور کئی دفعہ میرے ذاتی نوٹس میں ہے، مشاہدے میں ہے، کئی دفعہ پولیس والوں کے بچے غلط عادتوں کا بھی شکار ہو جاتے ہیں. آپ ضرور اپنے باہر نظر رکھتے ہیں، اپنے گھر کے اندر بھی نظر رکھیں، اپنے بچوں کو اس لعنت سے بچائیں جس سے آپ دنیا کے بچوں کو بچانا چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کے تمام بچوں کو اتنا ہی حفاظت میں رکھے جیسے آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام علاقے کے عوام کے بچوں کو اپنی حفاظت میں رکھے. میں ایک دفعہ دوبارہ سے آر پی او ہزارہ کو، ڈی پی او ایبٹ آباد کو، اور چیف آرگنائزر ہزارہ پولیس سپورٹس گالا ملک اعجاز ایس پی کو مبارکباد دیتا ہوں. اور میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اس طرح کی کوششیں چلتی رہنی چاہیے، اور تعمیری سرگرمیاں اور جسمانی سرگرمیاں یہ کنٹینیوسلی ہوں، اور ہم اپنے تمام جوانوں کو ہر وقت فٹ دیکھیں. اور آخر میں ہم پاکستان کا اور خیبر پختونخوا پولیس کا نعرہ لگائیں گے. پاکستان زندہ باد، کے پی پولیس زندہ باد. بہت شکریہ.